अंदाज में हम खबर आपको दें। खानपुर में धुंध और तेज रफ्तारी के बायस खौफनाक हादसा। मोटरवे M5 जाहिर पीर इंटरचेंज के करीब मुसाफिर बस एम्बुलेंस से टकरा गई। ड्राइवर समेत 4 अफराद मौका पर जान बहक, 3 अफराद जख्मी हुए, अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। एम्बुलेंस कराची से डेड बॉडी लेकर शहर सुल्तान जा रही थी। अफसोसनाक खबर है खानपुर से। खानपुर में धुंध और तेज रफ्तारी के बायस खौफनाक हादसा पेश आया। M5 जाहिर पीर इंटरचेंज के करीब मुसाफिर बस एम्बुलेंस से टकरा गई। ड्राइवर समेत 4 अफराद मौका पर जान बहक, 3 अफराद जख्मी हुए, अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। एम्बुलेंस कराची से डेड बॉडी लेकर शहर सुल्तान जा रही थी। अफसोसनाक खबर है, आपको अपडेट करें। खानपुर में धुंध और तेज रफ्तारी के बायस खौफनाक हादसा। मोटरवे M5 जाहिर पीर इंटरचेंज के करीब मुसाफिर बस एम्बुलेंस से टकरा गई। ड्राइवर समेत 4 अफराद मौका पर जान बहक हो गए, 3 अफराद जख्मी हुए, अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। एम्बुलेंस कराची से डेड बॉडी लेकर शहर सुल्तान जा रही थी। खानपुर में धुंध और तेज रफ्तारी के बायस खौफनाक हादसा। M5 जाहिर पीर इंटरचेंज के करीब मुसाफिर बस एम्बुलेंस से टकरा गई। ड्राइवर समेत 4 अफराद मौका पर जान बहक, 3 अफराद जख्मी हुए, अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। आपको बताएं, एम्बुलेंस कराची से डेड बॉडी लेकर शहर सुल्तान जा रही थी। अहम खबर है, खानपुर में धुंध और तेज रफ्तारी के बायस खौफनाक हादसा पेश आया। मोटरवे M5 जाहिर पीर इंटरचेंज के करीब मुसाफिर बस एम्बुलेंस से टकरा गई। ड्राइवर समेत 4 अफराद मौका पर जान बहक, 3 अफराद जख्मी हुए, अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। एम्बुलेंस कराची से डेड बॉडी लेकर शहर सुल्तान जा रही थी। आपको बताएं, अंदरून शहर बहावलपुर में पैरा फोर्स का ग्रैंड ऑपरेशन। 60 से ज्यादा दुकानें सील कर दी। अंदरून फरीद गेट मार्केट, शाही बाजार, फरीद गेट से गंदी गली और चौक शहजादी तक तजारती मराकज को सील करके नोटिस लगा दिए गए। ताजरों का कहना है रात के बगैर नोटिस के दुकानें सील की गई हैं। अहम खबर है आपको, अंदरून शहर बहावलपुर में पैरा फोर्स का ग्रैंड ऑपरेशन। 60 से ज्यादा दुकानें सील कर दी गई। मजीद तफसीलात के लिए ज्वाइन किया है ताहिर जोधियाना ने। ताहिर बताएगा। बिल्कुल जी, हल्का ऑपरेशन जो है अब तक का बहावलपुर में किया गया है। और अंदरूनी शहर की बात करते चलें तो 60 से ज्यादा दुकानें जो हैं उनको सील कर दिया गया है। मैं इस वक्त अंदरून फरीद गेट में मौजूद हूँ। यहाँ पर 3 से 35 दुकानें जो हैं वो मुकम्मल तौर पर सील कर दी गई हैं। और ये जो मार्केट है यहाँ तकरीबन 80% मुकम्मल तौर पर बंद की जा चुकी है। और अगर हम शाही बाजार की बात करते चले तो वहां पर भी 30 से ज्यादा दुकानें जो हैं वो सील की गई। और ये कहा यही जा रहा है पैरा फोर्स की तरफ से कि ये दुकानें जो हैं इनके आगे नाजायज तजावुज़ात जो थी वो बरकरार थी और मुतअद्दिद बार नोटिस भी दिए गए, लेकिन कोई पेशरफ्त नहीं सामने आई, जिसके बाद दुकानें जो इनको सील किया गया है। ताजर हमारे साथ मौजूद है, उनसे हम इस वाले से बात कर लेते हैं। क्या कहते हैं जी, ये जो सील की गई है दुकानें, ये क्या जायज सील की गई हैं, तजावुज़ात थी? अगर थी तो इतनी बड़ी तादाद में सील करने के ताजरों की तरफ से वो क्या अख्तियार किया जी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि देखा गया कि रात एक ऑपरेशन किया गया है ताजरों के खिलाफ जो है ना नाजायज तजावुज़ात की मद के अंदर। तो ये फरीद गेट तो एक फूड स्ट्रीट है, जाहिर सी बात है हर शहर में पाकिस्तान के फूड स्ट्रीट रात 12 बजे तक जो है ना ऐसे बाहर ही जो है ना वो टेबल कुर्सी लगा के इसको जो है ना रौनक बख्शी जाती है। जब जाहिर सी बात है कुछ दिनों बाद यहाँ पे सकाफती मेला, जीप रैली आएगी तो इंतजामिया इसको ना खुद जो है ना वो एप्रिशिएट करती है और खुद जो है ना सारी मेंटेनेंस करती है। दुकानदारों को जो है ना खुद कहती है कि लगाओ। अब ये वही फरीद गेट है जिसपे इंतजामिया पहले कहती है कि ये सब कुछ खुद लगाओ। आज जब रात को आके ऑपरेशन किया गया, काफी जो है ना खाने पीने की दुकानें, लोगों का काफी सामान भी खराब हो गया, ठीक है ना। वो तो चलो एक अलहदा बात है, मगर इसके अलावा जब शाही बाजार की दुकानों की बात की जाए तो रात तकरीबन जो है ना अगर शाही बाजार के अंदर 40 दुकानें जो है ना अंदरून शाही बाजार सील हुई हैं तो उसमें से 30 दुकानें जो है ना वो नाजायज सील हुई हैं। 10 दुकानदारों ने लगाया। जाहिर सी बात है अजल से इंक्रोचमेंट चलती आ रही है शहरों में, ठीक है, मगर उन्होंने फिक्स ली तो उनका भी जो है ना वो दुकानें सील की हैं, बस तस्वीर ली है। अब अगर इसी तरीके से चलता रह गया तो ये तो इस तरीके से नहीं होएगा। जाहिर सी बात है हम कारोबारी हैं, ताजर हैं, टैक्स पेड हैं, ये तो अगर हुआ ऐसे सारा कुछ तो बहुत मुश्किल हो जाएगा हम लोगों के लिए। मौजूदा सूरत हाल क्या है? कोई पेशरफ्त हुई, इंतजामिया से कोई बातचीत हुई? इन दुकानों को कब तक खोला जाएगा? अभी तक तो इंतजामिया से कोई बातचीत नहीं हुई। अभी इंशाल्लाह मैं वहीं जा रहा था, आपने रास्ते में रोक दिया मुझे, तो जाके इंतजामिया से बात करते हैं। जाहिर सी बात है हुकूमत उनकी है, मामलात उनके, हम उनसे रिक्वेस्ट करेंगे कि हमारे साथ कोऑपरेट करें जैसे हम इंतजामिया के साथ हमेशा कोऑपरेट किए। इनके साथ कोई इवेंट आता है, बाजार के कोई मामलात होते हैं, हम इनके शाना बशाना खड़े रहते हैं, मगर जब हमारी बारी आती है कोई मामलात की तो ये जो है ना हमें सुनी कर देते हैं, जिसपे हमें जो है ना दिली रांझो
ہوتا ہے. اب شاہی بازار کے حوالے سے یہ بھی کہا جاتا ہے کہ یہاں پہ سرویلنس بھی ہے، گشت بھی ہے پیرا کا، لیکن اس کے باوجود ریڑیاں بھی جا رہی ہیں، گزرنے کی جگہ بھی بند ہے، جو رہائش پذیر شہری ہیں ان کو بھی مشکلات کا سامنا ہے. تو وہ جو انتظامیہ اس کا یہ کہنا ہے طاہر جدیانہ ہمارے ساتھ تھے. آپ کو بتائیں اندرون شہر بہاولپور میں پیرا فورس کا گرینڈ آپریشن، 60 سے زائد دکانیں سیل کر دی گئیں. اندرون فرید گیٹ مارکیٹ، شاہی بازار، فرید گیٹ سے گندی گلی اور چوک شہزادی تک تجارتی مراکز کو سیل کر کے نوٹس سپساں کر دیے گئے. تاجروں کا کہنا ہے رات گئے بغیر نوٹس کے دکانیں سیل کر دی گئیں. مزید تفصیلات. بہت شکریہ طاہر جدیانہ اپڈیٹ کرنے کے لیے. لودھرا کی مرکزی شاہراہ جی ٹی روڈ پر تجاوزات کی بھرمار. شہر سے گزرنے والی اہم شاہراہ پر چنگچی آٹو رکشوں اور ریڑھیوں کے غیر قانونی قبضے کی وجہ سے ٹریفک کا بہاؤ بری طرح متاثر ہونے لگا ہے. مزید تفصیلات جانیں گے رانا آصف حنیف سے. جی بالکل، لودھرا شہر میں تجاوزات کے خلاف کہنے کو تو ٹریفک پولیس، پیرا فورس اور دیگر ادارے کام کر رہے ہیں، لیکن دیکھنے میں یہ آ رہا ہے کہ لودھرا شہر سے گزرنے والا جی ٹی روڈ کا 3 کلومیٹر کا ٹکڑا چنگچی رکشوں، چاند گاڑیوں، آٹو رکشا نے قبضے میں لیا ہوا ہے. سواری تو درکنار، پیدل راہگیر بھی اب چوک چوراہوں سے گزرنے سے گھبراتے ہیں، کیونکہ ہر چوک چوراہے پر اچانک سے سڑک پر رکشا نمودار ہو جاتا ہے یا رش لگائیے 10-10 کی تعداد میں، 12-12 کی تعداد میں کھڑے ہوتے ہیں، جس سے ٹریفک کے فلو میں شدید مشکلات کا سامنا ہے. ایک شہری یہاں موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں. حضور بتائیے گا تجاوزات کے حوالے سے. یہ رکشے والے کوئی جگہ نہیں چھوڑتے، نہ کوئی پیدل جا سکتا ہے، نہ کوئی موٹر سائیکل لے کے جا سکتا ہے. ایک 4 رکشے کھڑے ہو جاتے ہیں، کمیٹی کے سامنے گڑھ بنا ہوتا ہے. عوام بڑی پریشان ہے اس سے. جی بالکل، آپ نے جانا کہ عوام بہت پریشان ہے. لوگوں نے یعنی لودھرا کے شہریوں نے ڈپٹی کمشنر لودھرا سے اور دیگر انتظامیہ کے جو بھی ادارے تجاوزات کے خلاف کام کریں ان سے یہ اپیل کی ہے کہ ان چنگچی رکشوں، چاند گاڑیوں، آٹو رکشوں اور پھٹو رکشوں کے خلاف جو ہے تادیبی کارروائی کی جائے، سڑک پر ٹریفک کا فلو سموتھلی جو ہے وہ بحال رکھا جائے. جی بہت شکریہ رانا آصف اپڈیٹ کرنے کے لیے. ملتان کے تاریخی قلعہ کہنا قاسم پارک میں 3 روزہ گل داؤدی فلاور شو کا باقاعدہ افتتاح آج ہوگا. ایڈیشنل چیف سیکرٹری فواد ہاشم ربانی افتتاحی تقریب کے مہمان خصوصی ہوں گے. افتتاح کی تمام تیاریاں مکمل کر لی گئیں. نمائش میں ہزاروں کی تعداد میں مختلف اقسام اور منفرد رنگوں کے پھول رکھے گئے. نمائش کے افتتاح کے لیے شہری بیتاب، فوڈ گالا، میوزیکل نائٹ اور میجک شو جیسی تفریحی سرگرمیاں بھی ترتیب دے دی گئی ہیں. اس حوالے سے مزید تفصیلات کے لیے جوائن کیا ہے فراز رمضان نے. فراز بتائیے گا کیا تفصیلات ہیں؟ جی بالکل، ہارٹیکلچر ایجنسی ملتان کے زیر تمام گل داؤدی فلاور شو نمائش کا افتتاح جو ہے وہ آج کیا جائے گا. ایڈیشنل چیف سیکرٹری فواد ہاشم ربانی جو ہے وہ تقریب کا آج باقاعدہ طور پر افتتاح کریں گے. ہزاروں مختلف اور رنگا رنگ منفرد قسم کے پھول جو ہے وہ نمائش کے لیے رکھ دیے گئے ہیں. نمائش کے افتتاح سے قبل ہی جو ہے شہری بیتاب دکھائی دیتے ہیں. اس وقت قلعہ کونا قاسم پارک میں جو ہے وہ تقریب منعقد کی گئی ہے. 3 روزہ تقریب میں جو ہے وہ فوڈ گالا، میوزیکل نائٹ، میجیکل شو اور بچوں کے لیے رائڈنگ اور دیگر جو ہے وہ تفریح کے لیے جو ہے وہ سرگرمیاں موجود ہیں. میرا کیمرامین ذہن سہیل اگر آپ کو اس طرف کے مناظر دکھائے تو آپ دیکھیں کہ کس قدر جو ہے وہ خوبصورت رنگ برنگے پھول جو ہے وہ نمائش کے لیے رکھے گئے ہیں. شہری جو ہے وہ ان سے دیکھ کے کافی لطف اندوز ہو رہے ہیں اور اس کو جو ہے وہ پسند بھی کر رہے ہیں. اور نمائش کے لیے جو ہے وہ جو پھول رکھے گئے ہیں ان کی خوشبو سے شہر اور اطراف میں جو ہے وہ ابھی سے خوشبو پھیلنا شروع ہو چکی ہے. اس حوالے سے مزید بات کرتے چلیں تو تھوڑی دیر بعد ہی جو ہے وہ تقریب کا باقاعدہ کا آغاز کیا جائے گا. جو ہے وہ اس وقت بچے جو ہیں وہ ہمارے ہمراہ موجود ہیں جو کہ اپنے پیرنٹس کے ہمراہ نمائش دیکھنے کے لیے آئے ہوئے ہیں. ان سے جان لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا کرنے آئے ہیں یہاں پر؟ ہم ادھر دیکھنے آئے ہیں نمائشی پروگرام کس کے ساتھ؟ اپنے مما بابا کے ساتھ. ادھر بہت سے رنگ و رنگ پیارے سے فلاورز ہیں. تو کیسا محسوس کریں آپ یہاں پر آ کے؟ بہت اچھا. اور یہ نمائش دیکھنے ہم آئے ہیں. ادھر ہمارے لیے پھول رکھے گئے ہیں رنگ و رنگ. ہمارے لیے جھولے بھی ہیں، ادھر کھیلنے کی جگہ ہے. جھولے بھی ہیں اور کھیلنے کی جگہ بھی ہے. اس حوالے سے مزید بات کرتے چلیں تو ہمارے ساتھ بات کرنے کے لیے بچوں کے پیرنٹس بھی موجود ہیں. ان سے بھی جانتے ہیں کہ یہ ایک تفریح کے لیے جو ہے وہ اچھی سرگرمیاں ہیں. بچے اور فیملی یہاں پر آ کے خوب لطف اندوز ہو سکتے ہیں. السلام علیکم میڈم، کیا کہیں گی یہ شہریوں کے لیے اہتمام کیا گیا ہے ہارٹیکلچر ایجنسی کی جانب سے، کیا کہیں؟
جی بہت اچھا کیا گیا ہے. تمام ڈی سی جو ملتان ہیں ہمارے کمشنر صاحب نے بہت اچھا یہ کیا ہے, انیشیٹو لیا ہے اور انجوائے کر رہے ہیں بچے. ہم لوگ فرسٹ ٹائم لے کے آئے ہیں, پہلے ہم لوگ نہیں مطلب آتے تھے, فرسٹ ٹائم لے کے آئے ہیں اور بچے بہت ماشاءاللہ سے انجوائے کر رہے ہیں. ایک ویسے بھی بچوں کی ونٹر ویکیشنز چل رہی ہیں, اس لیے بچے کافی انجوائے کر رہے ہیں اور مزہ آ رہا ہے. اور بچوں کے لیے بہت سارے مطلب اسٹالز لگائے گئے ہیں کھانے کے, پلے ایریاز بنائے گئے ہیں ان کے لیے, بہت سارے سوئنگز وغیرہ ہیں اور ماشاءاللہ سے فلاورز تو بہت ہی رنگا رنگ ہے اور بچے خوش ہو رہے ہیں دیکھ کے نا ان کو. جو پھول ہیں وہ بہت ہی رنگ رنگ ہیں اور بچے خوش ہو رہے ہیں اس کو دیکھ کے. شہری جو ہیں وہ یہاں پر وزٹ کرنے آ رہے ہیں اور اس کو پسند کر رہے ہیں. اس حوالے سے مزید بات کرتے چلیں تو میں کیمرہ مین زین سہیل کو کہوں گا اگر آپ کو اس طرف کے مناظر بھی دکھائے تو آپ دیکھیں کہ پھولوں کی خوشبو سے جو ہے وہ اس وقت ماحول معطر ہو چکا ہے. لوگ اسے جو ہے وہ بہت پسند کر رہے ہیں, بچے بڑے سبھی جو ہے وہ آج پھولوں کی نمائش میں جو ہے وہ آئیں گے. ابھی کچھ دیر بعد ہی باقاعدہ اس کا جو ہے وہ آغاز کر دیا جائے گا. یہاں پر جو ہے وہ سیکیورٹی کے انتظامات بھی جو ہے فل پروف ہیں. یہاں پر افتتاحی تقریب کے لیے میرا کیمرہ مین زین سہیل اگر آپ کو اس طرف کے مناظر دکھائے تو تمام تر تیاریاں مکمل ہیں اور افتتاحی تقریب کے لیے سٹیج کا بھی جو ہے وہ انعقاد کیا گیا ہے. اور اس حوالے سے مزید بات کرتے چلیں تو شہریوں کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ کافی اچھی ایکٹیویٹی ہے. پھولوں کی نمائش سے جو ہے وہ دل کو بھی خوشی ملتی ہے اور شہر کی خوبصورتی میں بھی جو ہے وہ اضافہ ہوتا ہے. جی بہت شکریہ فراز رمضان تفصیلاً اپڈیٹ کرنے کے لیے. خبر دیں محکمہ تعلیم کا عملہ ہی کلین اینڈ گرین مہم کی دھجیاں اڑانے لگا. گورنمنٹ ایم سی بوائز ہائی اسکول کے پرنسپل نے اسکول کے درخت کاٹ دیے. درخت کٹائی کے بعد ٹمبر مافیا کو فروخت کر دیے. محکمہ ماحولیات, محکمہ جنگلات اور اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ نے خاموشی ساتھ لی. اہم خبر ہے محکمہ تعلیم کا عملہ ہی کلین اینڈ گرین مہم کی دھجیاں اڑانے لگا ہے. گورنمنٹ ایم سی بوائز ہائی اسکول کے پرنسپل نے اسکول کے درخت کاٹ دیے. درخت کٹائی کے بعد ٹمبر مافیا کو فروخت کر دیے. محکمہ ماحولیات, محکمہ جنگلات اور اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ نے خاموشی ساتھ لی ہے. اہم خبر ہے ملتان سے محکمہ تعلیم کا عملہ ہی کلین اینڈ گرین مہم کی دھجیاں اڑانے لگا. گورنمنٹ ایم سی بوائز ہائی اسکول کے پرنسپل نے اسکول کے درخت کاٹ دیے. درخت کٹائی کے بعد ٹمبر مافیا کو فروخت کر دیے. محکمہ ماحولیات, محکمہ جنگلات اور اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ نے چپ ساتھ لی. اہل علاقہ کا اسکول میں درختوں کی کٹائی پر احتجاج. اہل علاقہ نے پرنسپل اسکول کے خلاف سی ای او ایجوکیشن کو درخواست دے دی. اہل علاقہ نے وزیر اعلیٰ کمپلینٹ سیل کو بھی معاملے سے آگاہ کر دیا. اہم خبر ہے آپ کو اپڈیٹ کریں محکمہ تعلیم کا عملہ ہی کلین اینڈ گرین مہم کی دھجیاں اڑانے لگا. گورنمنٹ ایم سی بوائز ہائی اسکول کے پرنسپل نے اسکول کے درخت کاٹ دیے. درخت کٹائی کے بعد ٹمبر مافیا کو فروخت کر دیے. محکمہ ماحولیات, محکمہ جنگلات اور اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ نے خاموشی ساتھ لی. ملتان سے اپڈیٹ کریں خبر ہے محکمہ تعلیم کا عملہ ہی کلین اینڈ گرین مہم کی دھجیاں اڑانے لگا. گورنمنٹ ایم سی بوائز ہائی اسکول کے پرنسپل نے اسکول کے درخت کاٹ دیے. درخت کٹائی کے بعد ٹمبر مافیا کو درخت فروخت کر دیے. محکمہ ماحولیات, محکمہ جنگلات اور اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ نے چپ ساتھ لی. مزید تفصیلات کے لیے جوائن کیا ہے الشپا آصف نے. الشپا, کیا تفصیلات ہیں؟ گورنمنٹ ایم سی بوائز ہائی اسکول کے جو پرنسپل ہیں انہوں نے اسکول کے اندر ہی جو درخت لگے ہوئے ہیں اس کی کٹائی کا سلسلہ جاری کر دیا, جس پہ اہل علاقہ نے کافی احتجاج بھی کیا اور سی ایم پورٹل پہ اور ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کو باقاعدہ ایک کمپلین بھی درج کی, مگر درخت کاٹنے کا جو سلسلہ ہے وہ رک نہ سکا. اسکول کے اندر 3 بڑے اور تقریباً 40 سال پرانے جو درخت ہیں ان کی کٹائی کی گئی. اسی حوالے سے محکمہ ماحولیات, محکمہ جنگلات اور اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ جو ہے انہوں نے ابھی تک کوئی ایکشن نہیں لیا, جبکہ اہل علاقہ کا کہنا ہے کہ اسکول کی درختوں کی کٹائی پہ انہوں نے کافی زیادہ احتجاج کیا اور کئی دفعہ کمپلین بھی کی ہے اور اب سی ایم پورٹل پہ بھی کمپلین کی ہے, جبکہ کوئی بھی اب تک ایکشن نہیں لیا گیا. جبکہ اسکول انتظامیہ یعنی اسکول پرنسپل جو ہے ان کا یہ کہنا ہے کہ وہاں پہ واش رومز بنائے جائیں گے, مگر سوال یہ اٹھتا ہے کہ اتنے پرانے درخت کاٹ کے اسی جگہ پہ واش رومز کیوں بنائے جا رہے ہیں, جبکہ وہ ایک ہائی اسکول ہے اور ادھر جگہ بھی کافی زیادہ موجود ہے. اس کے ساتھ ساتھ اگر بات کریں ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کی تو وہاں پہ کئی کمپلینٹس کی گئی, وہاں پہ ابھی تک کوئی ایکشن نہیں لیا گیا. ایک طرف گرین اینڈ کلین کمپین اسکولوں میں جاری ہے, دیکھا جا رہا ہے کہ مختلف بچوں کو یہ سب بتایا جا رہا ہوتا ہے کہ آپ نے درخت لگانے اس کی حفاظت بھی خود کرنی ہے, اور دوسری جانب طلبہ طالبات کے سامنے ہی درختوں کی کٹائی کا سلسلہ جاری ہے. تو یہ گرین اینڈ کلین
कंप्लेन जो है स्कूलों में चलने वाली, उसके ऊपर बहुत बड़ा एक सवालिया निशान है, बल्कि इंतजामिया की कारकर्दगी पे भी एक सवालिया निशान है, क्योंकि बड़े पैमाने पे हर महकमे में ग्रीन एंड क्लीन कंप्लेन जारी है और दूसरी जानब यहाँ खुले आम दरख्त काट कर वाशरूम्स बनाने का जो है सिलसिला जारी है, जिससे अहले इलाका काफ़ी ज़्यादा परेशान है, क्योंकि वो दरख्त जो है अहले इलाका के लिए भी मायने रखते थे। उधर जो बुजुर्ग रहते हैं उनका ये कहना है कि 20 साल पहले उन्होंने ही वहाँ पे ये दरख्त लगाए थे, जिसके हवाले से उन्होंने काफ़ी दफ़ा स्कूल प्रिंसिपल को मना भी किया कि इन्हें मत काटें, मगर ये दरख्त काटे गए। और अगर दरख्तों की कटाई की डिटेल की बात की जाए तो उस हवाले से भी अहले इलाका ने प्रिंसिपल को मना भी किया दरख्त काटने पर। बहुत शुक्रिया अलिशा आसिफ अपडेट करने के लिए। डेरा गाजी खान में स्मोक की रोकथाम और ट्रैफिक कानून की पासदारी के लिए रीजन ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी मुतारिक धुआं छोड़ने वाली गाड़ियों, ओवरलोडिंग करने वालों और बगैर लाइसेंस हैवी व्हीकल्स चलाने वालों के खिलाफ क्रैकडाउन जारी। मजीद तफसीलात जानेंगे आशान बुखारी से। खान शहर के अंदर जो है रीजन ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी जो है वो एक्टिव हो चुकी है और धुआं छोड़ती गाड़ियां और जो बड़ी गाड़ियां हैं हैवी व्हीकल्स उनको बगैर लाइसेंस के जो ड्राइवर हजरात चला रहे हैं उनके खिलाफ भी जो है कार्रवाइयाँ शुरू कर दी गई हैं। और इस वक्त हमारे साथ जो है ME जनाब अहमद हुसैन साहब मौजूद हैं, इनसे जानते हैं जनाब किस तरह की कार्रवाइयाँ और क्या कहेंगे इस पर। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले आप लोगों का बहुत शुक्रिया कि जो डिस्ट्रिक्ट में जो कार्रवाइयाँ हो रही हैं आप उसके हवाले से हाईलाइटेड कर रहे हैं। और हम ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी से वाबस्ता हैं और उसमें हम व्हीकल्स के जो रूट परमिट होते हैं, फिटनेस सर्टिफिकेट्स हैं, उनको चेक किया जा रहा है। इसके अलावा जो मरीम नवाज साहिब की तरफ से CM की तरफ से जो हदायत हैं और DC साहब और हमारे सेक्रेटरी RTA साहब की तरफ से जो हदायत हैं उनकी बुनियाद पे हम स्मोक से रिलेटेड एक्टिविटीज़ कर रहे हैं। जो गाड़ियाँ स्मोक पे यानी धुआं वगैरह खारिज कर रही हैं उनको चलान वगैरह किए जा रहे हैं। और फर्दर इसके अलावा जो ओवरलोडिंग व्हीकल्स हैं उनको इंस्पेक्ट किया जाता है। बिल्कुल, इनका ये कहना है कि जो गाड़ियों के फिटनेस सर्टिफिकेट वो चेक किए जा रहे हैं और उसके साथ साथ वज़ीर आला पंजाब की इनिशिएटिव के मुताबिक जो है स्मोक को कंट्रोल करने के लिए गाड़ियाँ धुआं छोड़ रही हैं। अपडेट करने के लिए आपको बताएं, मुज़फ़्फ़रात सैलाबी रेले गुजरने के बाद ज़ेर ज़मीन पानी खराब होने की वजह से शहरी मुख्तलिफ बीमारियों में मुब्तला हो रहे हैं। शहरियों का कहना है लेबॉर्ट्री से टेस्ट करवाने के बाद मालूम हुआ ज़ेर ज़मीन पानी में आर्सेनिक की मिकदार खतरनाक हद तक बढ़ चुकी है। मज़ीद तफसीलात जानेंगे आप मिटोगर से। जी बिल्कुल, मुजफ्फरगढ़ में सैलाबी रेले तो गुजर गए मगर उनकी असरात अभी भी मौजूद हैं और मुजफ्फरगढ़ में ज़ेर ज़मीन पानी बड़ी हद तक जो है वो खराब हो चुका है। मुजफ्फरगढ़ के इलाके बस्ती दुआबा में इस वक्त मौजूद है। मकामी अफराद यहाँ से दूर दराज इलाकों में जो वो पानी भरने के लिए जाने पर मजबूर हो चुके हैं। उन्हीं से जरा इस हवाले से जानते हैं कि क्या सूरत हाल है। सैलाब तो गुजर गया जी, पानी के लिए क्या परेशानी है? बहुत ज्यादा जी परेशानी हुई है, लिहाजा इंतजामिया को चाहिए हमारे साथ तावन करे। हम दवाबे के लिए रैशी है, वहाँ पानी बिल्कुल खराब हो चुका है, वहाँ फ्लड आया था। अब लिहाजा हमें वाटर प्लांट पे बाजार जाना पड़ता है पानी के लिए। जब पानी अच्छा पिए तो बच्चे अच्छे परवरिश हो और अच्छे बीमारी ना लगे, इसलिए कौन सी बीमारियां फैल रही है पानी खराब होने से? इसमें जी गंदगी होती है, बिल्कुल गंदा पानी, मलेरिया, बच्चों के फेफड़े सुगर जाते हैं। कभी कहते हैं जी वो हड्डियां कमजोर हो गई है, इसलिए गंदा पानी होता है। इसलिए हमने बाजार जाना पड़ता है अच्छा पानी के लिए। ये सैलाब के बाद जो है वो इस इलाके का पानी जो है वो खराब हो चुका है मुकम्मल तौर पर। ये देहाती इलाका है, पानी में आर्सेनिक की मिकदार खतरनाक हद तक बढ़ चुकी है। यही मुतालबा कर रहे हैं कि इंतजामिया को चाहिए कि मुजफ्फरगढ़ शहर में जो पानी की एक साफ पाइपलाइन बिछाई गई थी आज से 15 साल कबल, उसे जो वो फाल किया जाए ताकि इन्हें बेहतर। बहुत शुक्रिया हामिद डोगर अपडेट करने के लिए। सूबाई वजीर अक़लियत तैमूर सरदार अमित सिंह अरोड़ा का लिया का दौरा। सूबाई वजीर ने DC ऑफिस में मीटिंग की सदारत की। मीटिंग में अक़लियती रहनुमाओं की शिरकत। सूबाई वजीर ने क्रिसमस बाजार का दौरा भी किया। मज़ीद तफसीलात जानेंगे जाहिर सरफराज से। और जो लिया में भी क्रिसमस तकरीबात जो है जारी हैं। अगर बात की जाए तो सूबाई वजीर अक़लियती अमूर सरदार रमेश सिंह अरोड़ा साहब ने आज लिया का दौरा किया। डिप्टी कमिश्नर लिया के ऑफिस के अंदर मीटिंग के साथ साथ यहाँ पर क्रिसमस बाजार को भी विजिट किया गया। डिप्टी कमिश्नर लिया असफ अली डोगर साहब, DPO लिया हसन नवेद भट्टी साहब, दीगर अफसरान भी इनका हमरा है। सूबाई वजीर से बात करें सर, कैसे यहाँ पर तकरीबात देख रहे हैं, इंतजाम कैसे हैं सर? जी बड़ी मेहरबानी। सबसे पहले तो मैं लिया की अवाम का शुक्रिया अदा करता हूँ, आप मीडिया के दोस्तों का शुक्रिया अदा करता हूँ, बिलखसूस डोगर साहब का, जो हमारे DC साहब हैं, और DPO साहब का, असिस्टेंट कमिश्नर साहब का, तहसीलदार साहब का, सारी जो मशीनरी है उसका शुक्रिया अदा करता हूँ। अब बड़ा पुरतपाक आपने वेलकम किया और मुझे अच्छा लगा यहाँ पे आके। दो चीज़ें मुझे बहुत अच्छी लगी। एक तो जब मैं लिया के अंदर से गुजर के आ रहा था, जो चीफ मिनिस्टर पंजाब का विजन है सुथरा पंजाब का, तो मुझे बहुत सफाई नजर आई। और जो हमारी इंक्रोचमेंट को जिस तरीके से खत्म किया गया था, सड़कें खुली हैं, लोग अपना कारोबार कर रहे हैं, तो बहुत अच्छी बात है।
दूसरा कि आज मेरा आने का एक जो बड़ा मकसद है वो क्रिसमस के हवाले से था, अपने क्रिश्चियन कम्युनिटी के साथ बैठना, उनके साथ जो उनके ख्यालात है वो सुनना। सर आपके इकदाम की बहुत तारीफ कर रहे हैं सर। बहुत शुक्रिया जी। एक तो मिनिस्टर साहब का शुक्रिया, वो यहाँ लिया में तशरीफ ले आए। मैंने और डीपीओ साहब ने मिलके तमाम अलाइड अरेंजमेंट सिक्योरिटी के और एडमिनिस्ट्रेटिव सारे कर लिए। हमारे ज़िले में टोटल 19 चर्चेज हैं जिनमें सफाई सुथराई से लेके सिक्योरिटी और एडमिनिस्ट्रेटिव सारे अरेंजमेंट्स हो गए। 3 जगह बाजार लगाए हैं, बाकी सारी डिटेल्स आपको मिनिस्टर साहब ने बता दी है। अगले 3 दिन हम इनके साथ होंगे, हर तकरीब में पार्टिसिपेट करेंगे। यकीनन जी डिप्टी कमिश्नर साहब भी का यही कहना है कि इनकी ईद को अपनी ईद की तरह मनाएंगे। डीपीओ साहब सिक्योरिटी अरेंजमेंट्स बहुत ज़बरदस्त हैं सर, मिनिस्टर साहब भी तारीफ कर रहे हैं, क्या समझते हैं मजीद बेहतरी गुंजाइश मौजूद है सर? जी बहुत शुक्रिया। जिस तरह मिनिस्टर साहब ने और डीसी साहब ने बड़े तफसीलन आपको बता दिया, सिक्योरिटी के लिहाज से हमने इसमें बड़े सर्च ऑपरेशंस किए हैं, मॉक एक्सरसाइजेस चर्चेज में किए हैं और तमाम जो चर्चेज उन पे 3 लेड सिक्योरिटी भी लगा रहे हैं जिसमें रूफ टॉप और लीड की डिप्लॉयमेंट भी होगी और इंशाल्लाह ताला सेफ एंड सिक्योर क्रिसमस गुजरेगी हमारी। यकीनन जी सेफ एंड सिक्योर क्रिसमस गुजारने के हवाले से तमाम तरह अरेंजमेंट जो है मुकम्मल कर लिए गए हैं और सूबाई वजीर जो है वो भी इन तमाम इक़दामात की तारीफ कर रहे हैं। जी शुक्रिया जाहिद सरफराज अपडेट करने के लिए। आपको बताएं डिस्ट्रिक्ट हेल्थ अथॉरिटी मुल्तान में क्रिसमस की केक कटिंग तकरीब, स्पेशल सेक्रेटरी हेल्थ शहबाज हुसैन नकवी ने क्रिसमस का केक काटा। क्रिसमस तकरीब में हेल्थ अथॉरिटी में खिदमात सर अंजाम देने वाले क्रिश्चियन वर्कर्स ने शिरकत की। मज़ीद तफसीलात जानेंगे गौहर रहमान शेख से। जी क्रिसमस की आमद से कबल ही क्रिसमस की जो खुशियां हैं वो दोबाला हो चुकी हैं। डिस्ट्रिक्ट हेल्थ अथॉरिटी मुल्तान और सीईओ हेल्थ डॉक्टर सुबान ज़िया की जानिब से जो क्रिश्चियन वर्कर्स हैं जो हेल्थ अथॉरिटी में अपनी खिदमात सर अंजाम दे रहे हैं उनके एजाज़ में खुसूसी तौर पर तकरीब मुनक़िद की गई है, केक भी काटा गया, तहाइफ भी तकसीम किए गए हैं। स्पेशल सेक्रेटरी हेल्थ साउथ पंजाब शहबाज हुसैन जो है वो इस तकरीब में शरीक हुए हैं, उनकी जानिब से भी मुबारकबाद दी गई है। तो स्पेशल सेक्रेटरी हेल्थ हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे हम जानते हैं। और इसी सिलसिले में मैंने अपने पूरे तमाम साउथ पंजाब तमाम सीओ साहबान को, एमएस साहबान को, टीएच को और जीवन के हेल्थ मैनेजर को भी ये मैसेज कन्वे किया है कि वो जहाँ जहाँ हमारे ये कम्युनिटी के लोग मौजूद हैं उनकी इस मैरी क्रिसमस की सेरेमनी को ऑर्गेनाइज करें और इनकी खुशियों में शामिल हों। और आज उसी सिलसिले की एक कड़ी थी, मेरे ऑफिस में भी जो मेरे दफ्तर में लोग मौजूद हैं उनके साथ हमने केक काटा है। और अभी मैं सीओ हेल्थ डीएच मुल्तान और उनकी पूरी टीम को भी मुबारकबाद देता हूँ कि उन्होंने इंतहाई खूबसूरत पुरवकार तकरीब का इनेकाद किया जिसमें हमारे तमाम इस क्रिश्चियन कम्युनिटी के लोग शामिल हुए। इस तकरीब के हवाले से जो हिदायत मिली उनको फॉलो करते हुए आपने तकरीब का इनेकाद किया, क्या पैगाम देंगे क्रिसमस के हवाले से? ऑल आर इक्वल सिटीजन ऑफ पाकिस्तान, ये हम इनको मिनॉरिटी नहीं समझते बल्कि हम इनको अपना भाई समझते हैं और हमारे इक्वल सिटीजन हैं। तो हम आज इनकी खुशियों में शामिल हैं। हमारा पूरी कौम से ही होगा कि आप सब इसकी खुशियों में शामिल हों। जी बिल्कुल, क्रिसमस की खुशियाँ जो है वो मनाने का सिलसिला जारी है और सरकारी सतह पर जो है तकारीब मुनक़िद की जा रही हैं। मकसद यही है कि जो मिनॉरिटी से ताल्लुक़ रखने वाले मुलाज़मीन हैं। जी बहुत शुक्रिया गौहर रहमान शेख अपडेट करने के लिए। वज़ीर-ए-आला पंजाब ने सूबे में ज़रई तोसी खिदमात को जदीद बनाने के लिए 2 साला इनकलाबी मनसूबे का आगाज़ कर दिया। पंजाब भर में 500 मिसाली एग्रीकल्चर फार्म कायम किए जाएंगे। इस मनसूबे के तहत ज़िला रहीम यार खान में 21 मॉडल फार्म्स का क़याम का फैसला किया गया। मज़ीद तफसीलात जानेंगे आमिर भट्टी से। बिल्कुल, रहीम यार खान में डिप्टी डायरेक्टर एग्रीकल्चर डॉक्टर मोहम्मद मसूद सलीम की ज़ेरे सरबराही एक अहम मीटिंग जारी है जिसमें चारों तहसीलों के अफसरान शामिल है और उसमें अहम फैसला जो है वो सामने आया कि पंजाब भर में वज़ीर-ए-आला पंजाब मरीम नवाज के विजन के तहत 500 आइडियल मिसाली एग्रीकल्चर फार्म्स बनाए जाएंगे। और इसी के सिलसिले में रहीम यार खान में कितने एग्रीकल्चर फार्म्स बनाए जाएंगे और किसानों को क्या उसमें रिलीफ दिया जाएगा, सर ये बताएगा अब तक ये प्रोसेस जो है वो कहाँ तक पहुँचा है और जो हमारे पास जो एग्रीकल्चर फार्म्स बनाए जाएंगे उसमें क्या क्या चीज़ें शामिल होंगी? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जिस तरह आपने बताया कि पूरे पंजाब में 500 मॉडल फार्म्स बनने जा रहे हैं, ये ज़रई तोसी खिदमात में जिद्दत लाने का मनसूबा है, 2 साला मनसूबा है। और इसमें जो डिस्ट्रिक्ट रहीम यार खान है इसमें 21 मॉडल फार्म इस हवाले से लगाए जाएंगे, खरीफ में भी और रबी में भी। और उस हवाले से हमारे पास जो है 236 जो है दरख्वास्तें वो मौसूल हुई हैं जिसकी आज स्क्रूटनी की जा रही है। जी बिल्कुल, हमें तफसीलन बताया गया इस नए प्रोजेक्ट के हवाले से और इसका मकसद ये है कि डिस्ट्रिक्ट रहीम यार खान में ऐसे मॉडल फार्म्स बनाए जाएं जिससे ना सिर्फ उन्हीं किसानों को उसकी अवेयरनेस दी जाए बल्कि जो जी बहुत शुक्रिया आमिर भट्टी अपडेट करने के लिए। घर बैठे काम करने वाले मेहनत कशों के लिए खुशखबरी, लेबर डिपार्टमेंट मुल्तान का होम बेस वर्कर्स का डेटा इकट्ठा करने का फैसला। रजिस्ट्रेशन का बाकायदा आगाज कर दिया गया। रजिस्ट्रेशन के बाद होम बेस वर्कर्स को सोशल सिक्योरिटी, हेल्थ, मैरिज ग्रांट और पेंशन मुहैया की जाएगी। तफसीलात जानेंगे अलिशबा आसिफ से।
جی بالکل، لیبر ڈپارٹمنٹ کی جانب سے ہوم بیس ورکر کی رجسٹریشن کا عمل شروع کر دیا گیا. اب یہ ہوم بیس ورکر کون ہے اور ان کی رجسٹریشن سے کیا فوائد حاصل ہو سکیں گے معاشرے کو. میرے ساتھ اس وقت ڈائریکٹر لیبر ڈپارٹمنٹ ہے ادھر رانا جمشید، ان سے بات کر لیتے ہیں، جان لیتے ہیں تفصیلات اس حوالے سے. اس پروجیکٹ کی کیا تفصیلات ہیں سر؟ بیسک مقصد یہ ہے کہ ایسے ورکر جو ورکر کی تعریف میں تو آتے ہیں مگر وہ کسی آرگنائزڈ ادارے یا کسی آرگنائزڈ انڈسٹری کے اندر وہ کام نہیں کر رہے ہوتے، لیکن انفیکٹ وہ اپنے گھر میں بیٹھ کے وہ ادارے اور انڈسٹری کے لیے ہی کام کر رہے تھے مگر گھر میں بیٹھ کے. تو جہاں گورنمنٹ نے دوسرے ورکر کو جو فیکٹری کے یا دوسرے کاروباری اداروں کے ورکر ہیں جو کہ فوائد لے رہے ہیں، یو بی اے کے لے رہے ہیں، پیسی کے لے رہے ہیں، تو یا راشن کارڈ کے لے رہے ہیں، تو اب گورنمنٹ چاہتی ہے کہ ان ورکر کو رجسٹر کیا جائے اور ان کا ڈیٹا جب سامنے آ جائے تو ان کے لیے کوئی مناسب پالیسی تشکیل دی جائے، اور جس سے یہ ہوگا کہ یہ جو ورکر جو ابھی آرگنائز نہیں ہیں وہ کسی نہ کسی گورنمنٹ کی اسکیم سے ان کو فائدہ ملنا شروع ہو جائے گا. سر آپ یہ ڈیٹا کیسے اکٹھا کریں گے؟ کیا اس کا پروسیجر ہوگا؟ تھوڑا یہ بتا دیں. جی ایسے ہے کہ ہم جتنے برانڈز ہیں ان سے ہم مطلب ان سے پوچھتے ہیں کہ وہ کس سورس سے اپنے پروڈکٹ بنوا رہے ہیں، اور اسی طرح سے جو ہمارے انسپیکٹر ہیں وہ مطلب جو سیمی انڈسٹریل ایریا ہیں ان کے اندر لوگ گھروں میں بیٹھ کے کام کر رہے ہوتے ہیں، تو وہاں سے ہمیں یہ معلومات ہمارے انسپیکٹر جو ہے وہ کلیکٹ کر لیتے ہیں. ہوم بیس ورکر کے لیے یہ خوشخبری ہے کہ ان کو جو ہے رجسٹر کیا جائے گا تاکہ ان کو بھی حکومت پنجاب کی بہت شکریہ لشپا اپڈیٹ کرنے کے لیے. آپ کو بتائیں ملتان کی انسداد دہشت گردی عدالت کی سالانہ رپورٹ حاصل کر لی گئی. ایک سال کے دوران عدالت میں 46 کیسز دائر ہوئے جن میں سے 44 کیسز کے فیصلے سنا دیے گئے. رپورٹ کے مطابق رواں سال گزشتہ برسوں کی نسبت کیسز کی تعداد نمایاں طور پر کم رہی. اس حوالے سے تفصیلات جانیں گے مہر عمران سے. جی بالکل، بات کریں گے رواں سال انسداد دہشت گردی عدالت کے کیسز کے حوالے سے. اگر ہم بات کریں تو جو ڈیٹا حاصل کیا گیا انسداد دہشت گردی عدالت میں رواں سال 46 کیسز دائر ہوئے جن میں 44 کیسز کے فیصلے جو ہے وہ کر لیے گئے ہیں. اور انسداد دہشت گردی عدالت ملتان میں چونکہ پورا ملتان ڈویژن کے جو کیسز ہیں وہ فائل ہوتے ہیں. اس حوالے سے سینئر قانون دان زاہد صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے ہم جانتے بھی ہیں. 780A میں جو 4 شیڈول کے کیسز ہوتے ہیں جس میں سیکٹیرینز کیس اور اس کے علاوہ تیزاب گردی ہے، کالعدم تنظیمیں ہیں ان کے ساتھ فنڈنگ ہو یا ان کے ساتھ مل کر کوئی کام کیا جائے جس کو جانا نوٹیفیکیشنز کے ذریعے گورنمنٹ نے بین کیا ہوا ہے. اس کے علاوہ 780A میں اگر آپ کمیونٹی میں کوئی ایسا فینس کرتے ہیں جس سے خوف و راز ایک مجموعی طور پر عوام میں دہشت پھیلتی ہو تو وہ 780A اس میں لگائی جاتی ہے اور وہ بھی اس میں جو ہے فال کرتا ہے. جو پولیس مقابلہ ہے تو اس میں بھی وہ 780A لگائی جاتی ہے. خوف و راز کیا وجہ ہے زاہد صاحب کے کیسز کم ہوئے؟